फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक ने हमें कुरान अता फ़रमाया और साहिब कुरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरानी तालीमात के मुताबिक जलवत खलवत मईशत सियासत माशरत अदलो इंसाफ गर्ज़ ये कि ज़िंदगी का कोई भी शोबा हो वो हमें साहिब कुरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के मुताबिक उसकी तशरीह करके हमें बताया। दोस्तों, क्या अल्लाह पाक ने ये दुनिया वैसे ही पैदा कर दी कि लोग आएँ 50 साल 70 साल 100 साल ज़िंदगी गुजारें और चले जाएं? इस वक्त जितनी भी हमें माशरती और माशी बुराइयां नज़र आती हैं, उसके पीछे जो अमल कार फरमा नज़र आता है वो इनजस्टिस है, नाइंसाफ़ी है। माशी तौर पर हो, समाजी तौर पर हो, नाइंसाफ़ी जो है उससे फिर जो है कौमें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। किसी भी शोबा ज़िंदगी को देख लें, हमारे अपने मुल्क में चूँकि इसे इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया था, 27 रमज़ान मुबारक को मार्ज़ वजूद में आने वाली सानी मदीना रियासत पाकिस्तान इसलिए वजूद में आई थी कि यहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ मुस्तफ़ाई निज़ाम नाफिज होगा। लोग अपनी ज़िंदगियाँ कुरान और सुन्नत के मुताबिक बसर करेंगे और अंग्रेज़ों के चले जाने के बाद हिंदुओं की ग़ुलामी से बचने के लिए ये मुल्क, इसका वजूद अमल में आया। लेकिन अंग्रेज़ चले गए, मुल्क अलहदा हो गया। लेकिन अंग्रेज़ों के बाद यहाँ के जो देसी अंग्रेज़ हैं उन्होंने इस कौम को यरगमाल बनाया हुआ है। और हम देखते हैं हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है, हमारे सियासतदान जो हैं, हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है, ये सब लोग मुश्तरका तौर पर हर मामले में इकट्ठे हैं और इन्होंने स्टेटस को कायम कर रखा है इस मुल्क पे। ना तो अदालतों में बर वक्त इंसाफ की फराहमी होती है, ना लोगों को रोज़गार जो है वो मिलता है। नौजवान हाथों में डिग्रियां लिए मारे मारे फिर रहे होते हैं और ये अशराफिया जो है ये अपनी मनमानियां कर रही हैं। 70 साल से ज़ायद अरसा गुजरने के बावजूद, कुरान को सुप्रीम लॉ करार देने के बावजूद, आईने पाकिस्तान में वाज़े तौर पर यह लिखा होने के बावजूद कि कोई भी कानून पाकिस्तान में कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं बन सकता, उसके बावजूद हमारा जो स्टैटिस्टिकल डाटा है इंटरनेशनल लेवल पर वो ये है कि 130 ममालिक में से पाकिस्तान का नंबर जो अदलो इंसाफ के हवाले से है वो 126वां है। हमारे प्रेसिडेंट, जो मौजूदा प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने चंद दिन पहले एक इरशाद फरमाया कि मेरे वालिद मोहतरम ने 1977 में एक मुकदमा दायर किया था, वो अभी तक चल रहा है। यानी सदर पाकिस्तान के फरमुदात के मुताबिक 45-50 साल से केस चल रहा है और उसका फ़ैसला नहीं हुआ। तो वो सदर पाकिस्तान जो कि बराजमान हैं 3-4 साल से, उनकी हुकूमत, उनकी पार्टी की हुकूमत है, तो वो यहाँ पर फिर क्या करते फिर रहे हैं। दोस्तों, जिन माशरों में इंसाफ नहीं होता वहाँ से फिर जो है वो बरकतें उठ जाती हैं और हम देखते हैं कि
لوگوں کو انصاف کی راہ میں جو رکاوٹیں آتی ہیں اس سے پھر ان کا معاشی استحصال بھی ہوتا ہے اور سماجی استحصال بھی ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں لوگ اپنی بیٹیوں بہنوں کو ان کی وراثتی پراپرٹی میں سے حصہ نہیں دیتے، اور انہیں پتہ ہے کہ ہم نہیں دیں گے تو یہ عدالتوں میں جا کر گلیں گی، سڑیں گی، ذلیل و خوار ہوں گی، ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن یاد رکھیں اللہ کی ذات پوچھنے والی ہے۔ اللہ پاک سورہ یونس میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم تو کسی پر ظلم نہیں کرتے، یہ تو خود انسان ہی اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، اور اس ظلم کا حساب دینا پڑے گا جو دوسروں کا حق مارتے ہیں اور دوسروں کی پراپرٹیز پر جو ہے وہ قبضہ کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریسنٹ ججمنٹ میں بھی یہ واضح طور پر کہا کہ خواتین کا حق وراثت، کیونکہ اس سے معاشرے کی بہت بڑی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ 50% سے زیادہ پاپولیشن خواتین پر مشتمل ہے۔ جب ان کو آپ ان کا وراثتی حق نہیں دیں گے تو رزلٹ یہ نکلے گا کہ معاشرہ جو ہے وہ امبیلنس ہو جائے گا، امیر امیر تر اور غریب غریب تر ہوتا چلا جائے گا۔ اس لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کی بھی یہ واضح ججمنٹس ہیں کہ اگر کوئی بھی بھائی یا باپ دستبرداری کرواتا ہے بیٹی بہن سے کہ وہ اس کی اپنا وراثتی حصہ نہیں لے رہی، تو وہ قرآن و سنت کی جو واضح احکامات ہیں اس کے خلاف ہے یہ بات۔ اسی طرح اگر کوئی کسی کو اپنی بیٹی بہن کو اس کا وراثتی حصہ جو بنتا ہے وہ نہیں دیتا، تو اس حوالے سے بھی قرآن و سنت نے واضح احکامات ہیں کہ ایسے شخص کی بخشش نہیں ہوگی، یہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ تو اس لیے وہ لوگ جو یہ چند سالہ زندگی کے لیے 50 60 70 سال 100 سال زندہ رہنے کے لیے اپنی بہنوں بیٹیوں کا حق مارتے ہیں، اپنے بھائیوں کا حق مارتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کا حق مارتے ہیں، اور پھر بڑی خوشی سے کہتے ہیں کہ جناب لے سکتے ہیں تو ہم سے لے لیں، جائیں وہ عدالتیں ہیں، جو کرنا ہے وہ کر لیں۔ یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ یاد رکھیں فرعون کا کیا حشر ہوا تھا، قارون کا کیا حشر ہوا، اور بڑے بڑے فرعون آئے چلے گئے، رہے نام اللہ پاک کا۔ اس لیے دوستو، جب تک ہمارے ملک میں قرآن و سنت کا نفاذ نہیں ہوگا، معاشرے میں بے چینی رہے گی اور حقدار جو ہے وہ حق سے محروم رہیں گے، تو یہ صورتحال جو ہے مملکت خدا داد پاکستان کی اس جو ریزولیشن تھی جو پاس ہوئی تھی کہ اس طرح کا ملک بنایا جائے گا، اس کی واضح جو ہے وہ سراسر خلاف ورزی ہے۔ اس لیے ہم اپنے اس فورم کے ذریعے ارباب اختیار سے یہ بار بار مطالبہ کر چکے ہیں کہ خدا را ہمارا سماجی اور معاشی ڈھانچہ جو ہے وہ تباہ و برباد ہوتا چلا جا رہا ہے، اور وجہ صرف یہی ہے کہ عدالتوں سے انصاف جو ہے وہ نہیں مل رہا، انصاف ڈیلیور نہیں ہو رہا۔ جب انصاف ڈیلیور نہیں ہوگا اور انصاف نہیں ملے گا، لوگ پھر قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔